अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तो ये पढ़े लिखे नहीं, दूसरा ये इल्म हासिल करने की कोशिश भी नहीं करते। आपको बताता हूँ कि ये कितने बड़े डफ़र्स हैं। दो इम्पोर्टेंट चीज़ें बताना चाहता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले नाज़रीन कराम, एक बयानिया लॉन्च किया गया है अपने टाउटों के ज़रिए, और ये वो टाउट हैं जिनकी हैसियत और औकात नहीं है, इनका पे ग्रेड भी इतना नहीं है मेरे ख्याल में, इनको हैंडल करने के लिए कोई हवालदार वगैरह रखे गए होंगे, इससे ऊपर इनकी औकात और हैसियत नहीं है। कामरान शाहिद लिखता है कि ब्रेकिंग नाउ क्रेडिबल सोर्सेज एस्टेब्लिशमेंट के अंदर है, उन्होंने हमें बताया है कि ना ही कोई मैसेज दिया गया था, ना ही किसी किस्म का कोई राब्ता किया गया था इमरान खान के साथ, और जलसा जो कैंसिल हुआ है इस मामले में किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई इमरान खान से सोर्सेज की। मजीद कहा कि पीटीआई सिर्फ अपना फेस सेविंग करने की कोशिश कर रही है, क्योंकि इन हालात में पीटीआई जलसा करने के काबिल नहीं है। सारी बात का मतलब यह है कि खान से जब सवाल पूछा गया कि आजम सवाती को कौन लेकर आया, और खान ने जो मुस्कुरा के जवाब दिया वो महज एक ब्लफ था हमारी तरफ से। खान के साथ ना कोई राब्ता किया गया, ना कोई बातचीत की गई। नाज़रीन इकराम, जिस चीज का डिनायल आ जाए और जराए से आ जाए, इसका मतलब है कि 100% यही बात है। ये उसूल है पाकिस्तान के माहौल में। वैसे भी है कि डिनायल जब आता है तो मतलब है कि लाजमी वहां पे आग लगी हुई थी, इसी वजह से धुआं था। तो डिनायल के बाद आपको यकीन हो जाना चाहिए कि किसने इमरान खान के घुटने पकड़े, किसने पांव पकड़े, और किसने कहा कि ये ना करें, और खान ने फिर उनकी बात मान ली, उनकी रिक्वेस्ट मान ली, उन पर रहम कर दिया। ये बात तो अब क्लियर हो गई है टाउट ने क्या बोला है। अब आपको दो तीन चीजें बताता हूं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, बड़ी संगीन सूरत हाल है। नाज़रीन इकराम, 28 अगस्त बहुत इंपॉर्टेंट तारीख हो गई है। हुकूमत ने 28 अगस्त को कौमी असम्बली और सेनेट का मुश्तरका इजलास बुला लिया है। मुश्तरका इजलास तब अमूमन बुलाया जाता है जब आपने कानून साजी करने की कोशिश की हो और पार्लियामेंट में फेल हो गई हो, या पार्लियामेंट में फेल हो गए हों, तो फिर आप जॉइंट सेशन बुलाते हैं और आप इकट्ठे नंबर करके कानून पास करने की कोशिश करते हैं। जहां तक जिक्र है आईनी तरमीम का, उसके लिए आपको सेपरेटली पार्लियामेंट में भी 2/3 अक्सरियत चाहिए होती है और सेपरेटली सेनेट में भी चाहिए होती है। वो मुश्तरका इजलास में नहीं हो सकती, इसमें सेपरेट करना पड़ता है। लेकिन जो सिंपल कानून साजी होती है, जो बिल पास करने होते हैं, उसमें सेनेट और कौमी असम्बली के नंबर्स आप जमा करके टोटल अक्सरियत बना सकते हैं। अगर आपके टोटल हुकूमती ऐवान के नंबर कौमी असम्बली और सेनेट के मिला के अगर अपोजिशन के कौमी असम्बली और सेनेट के नंबर से ज्यादा हो जाएं ऑल टुगेदर, तो आप कानून साजी कर सकते हैं। तो हुकूमत को कानून साजी के लिए तो वैसे भी कोई मसले का सामना नहीं है, हुकूमत के पास अक्सरियत मौजूद है, सेनेट में भी, कौमी असम्बली में भी। सो ये मुश्तरका इजलास बुलाया क्यों जा रहा है, अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके हवाले से कुछ खदशात का इजहार किया गया है, जिससे मैं आगाह करता हूँ कि ये करने क्या जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले आपको बताना है, आपने एक तस्वीर देखी होगी, वीडियो देखी होगी कि काजी साहब का सेक्रेटरी फजलुर रहमान को जब सुप्रीम कोर्ट लेकर आता है एक मजहबी केस के हवाले से, तो सेक्रेटरी बाहर फजलुर रहमान को झुक के, मिल के, वसूल करके अंदर लेके आता है। मैंने बड़ा गौर किया, सोचा कि आखिर ऐसा हुआ क्या है कि काजी साहब का सेक्रेटरी खुद बनफ्से नफीस बाहर जाता है और फजलुर रहमान को अंदर लेकर आता है। मैंने इस पर बड़ा गौर किया, मुझे एक बात समझ आई है। पीटीआई ने बाय द वे इसको बताने से पहले जेयूआई फे के साथ कौमी असम्बली और सेनेट में मिलकर चलने का ऐलान किया है, और इसमें कमेटियां बना दी गई हैं। कौमी असम्बली में भी कमेटी बना दी गई है, जिसमें बैरिस्टर गौहर पीटीआई की तरफ से होंगे और सेनेट में शबली फराज होंगे पीटीआई की तरफ से। लेकिन सूरत हाल क्या है उससे पहले आपको आगाह करता हूं। नाज़रीन इकराम, हुकूमत को आईनी तरमीम करने के लिए जेयूआई के 5 वोट चाहिए। मैंने बड़ा सोचा कि काजी साहब ने कभी किसी को ऐसा प्रोटोकॉल नहीं दिया, वो तो सबको पढ़ जाते हैं, वो तो बुली हैं। लेकिन काजी साहब का सेक्रेटरी बाहर आता है सुप्रीम कोर्ट से, फजलुर रहमान को सड़क पर रिसीव करता है, हाथ मिला के लेके जाता है, झुक के मिलता है, सिर्फ सजदा नहीं करता, बाकी सब कुछ कर दिया है, और फिर उस केस को भी काजी साहब चेंज कर देते हैं। तो हो क्या रहा है, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं। ये मेरी डॉट कनेक्टिंग है, और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक जितनी डॉट कनेक्टिंग की है ज्यादातर दुरुस्त साबित हुई है, 99%। काजी साहब बराह रास्त मक्खन पॉलिश कर रहे हैं फजलुर रहमान की, क्योंकि
قاضی صاحب کو اگر ایکسٹینشن ملنی ہے تو فضل الرحمان کے 5 ووٹوں کے بغیر نہیں مل سکتی. سینٹ میں یہ 5 ووٹ ضروری ہیں. باقی اگر قومی اسمبلی میں شب خون بھی مار دیا جائے، کیونکہ سنی اتحاد کونسل کے لوگوں کا آزاد ڈکلیئر ہونا یا پی ٹی آئی کا ڈکلیئر ہونا یا الیکشن کمیشن کی طرف سے نوٹیفیکیشن آنا 39 کا تو آ گیا، 41 کا نہیں آیا، ان لوگوں کو مار دھاڑ کے ووٹ دلوایا جا سکتا ہے قومی اسمبلی میں. مسئلہ سینٹ میں درپیش ہے. سینٹ میں ان کے نمبر پورے نہیں ہیں. حکومت کے پاس 53 نمبر ہیں. آپ پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے کو نکال دیں تو یہ 22 ہیں. انڈیپینڈنٹ، پی ایم ایل، کیو، باقیوں کو ملا کے کل 63 ہوتے ہیں. اگر ساری اپوزیشن کے ووٹ بھی حکومت کو مل جائیں، 64 ہونے چاہیے آئینی ترمیم کے لیے، تب بھی فضل الرحمان کا کم از کم 1 ووٹ ان کو چاہیے. یہ میں کہہ رہا ہوں کہ سارے اگر دے دیں، ابھی تک خیبر پختونخوا کے سینٹ کے الیکشن نہیں ہوئے، وہ ہوں گے تو 1-2 سیٹیں شاید مل جائیں اپوزیشن کی بھی، لیکن یہاں پہ سنی اتحاد کی بھی 1 سیٹ ہے. مجلس وحدت المسلمین کے سربراہ بھی ہیں. بی این پی مینگل بھی مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کے ساتھ جائے گی. 3 انڈیپینڈنٹ بھی بظاہر نہیں لگتا کہ یہ جائیں گے. تو حکومت کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں سینٹ میں. ایسے میں پھر کیا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کے بارے میں نے بڑا سوچا. دیکھیں، میں قانونی ماہر نہیں ہوں، لیکن میں آپ کو کسی حد تک آگاہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں. آئین کی شک 179 کہتی ہے کہ سپریم کورٹ کا کوئی بھی جج 65 سال کی عمر کا ہونے تک جج رہے گا، انلیس وہ خود ریزائن کر دے یا اسے ریموو کر دیا جائے آئین کے مطابق. تو یہ ایج پتھر پہ لکیر کی طرح آئین میں لکھی ہے. اس میں تبدیلی آئینی ترمیم کے بغیر ممکن نہیں ہے. اب اگر حکومت آئینی ترمیم نہیں کر سکتی تو کیا کر سکتی ہے؟ اب میں اس طرف آپ کو لے کے جاتا ہوں. آئین کی شک نمبر 175 کے نیچے ایک ذیلی شک ہے کہ اس میں لکھا ہے کہ پریزیڈنٹ موسٹ سینئر جج کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنایا جائے گا، لگایا جائے گا. لیکن میں اس میں آپ کو ایک گیم سے آگاہ کرتا ہوں. ظاہر ہے آئین بنانے والے بھی یہی ہیں، چلاک ڈاکو ہیں جنہوں نے یہ آئین بنایا. ہمارا آئین بنانے والوں نے جب بھی کہیں لکھا ہے نا ناٹ وتھ اسٹینڈنگ اینی تھنگ ان کلوز دس اینڈ دس، یہ آپشن زیادہ تر آئین میں اس لیے ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جب بھی منور کرنا چاہے تو ناٹ وتھ اسٹینڈنگ والا کلوز یوز کر کے اپنی مرضی کا نتیجہ نکال لیں. یہ بڑی خطرناک چلاکی ہے جو ہمارے آئین میں ہے. اب جو ناٹ اسٹینڈنگ 1 ہے اور 2 ہے، یہ ہے کیا، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. نمبر 1 یہ ہے 175 کا. اس میں فیڈرل لا، اٹارنی جنرل آف پاکستان اور پاکستان بار کونسل کا ایک سینئر وکیل، یہ نمبر 1. اور نمبر 2 یعنی ایک کمیشن ہوگا، جوڈیشل کمیشن جسے کہیں گے، ججوں کی، وہ تقریب کرے گا. اب میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ گیم ڈال سکتے ہیں ممکنہ طور پہ. دیکھیں، میں آئینی ماہر نہیں ہوں، قانونی ماہر نہیں ہوں، لیکن لٹرل ریڈنگ اور اپنے دماغ کو اپلائی کر کے جو مجھے سمجھ آ رہا ہے، کچھ لوگ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ آئیڈیاز دیتے ہیں ان کو. یہ بڑے شاطر لوگ ہیں، یہ کریمنل مائنڈ ہیں، یہ ہم سے زیادہ شاطرانہ چالیں چل سکتے ہیں. ہم صرف ان کو ریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ اسی قسم کی شک ہائی کورٹ کے ججز کے بارے میں بھی لکھی ہوئی ہے کہ ہائی کورٹ کے جج کا تقرر کیسے ہونا ہے. اب یہاں بھی لکھا ہوا ہے کہ موسٹ سینئر جج ہونا چاہیے ہائی کورٹ کا. انہوں نے کیا کیا؟ سمپل قانون سازی کے ذریعے تبدیلی کر کے یا جوڈیشل کمیشن نے اپنا فیصلہ کر کے 3 نمبر کی خاتون کو جج لگا دیا لاہور ہائی کورٹ کا. ورنہ یہاں بھی موسٹ سینئر جج کی بات ہوئی تھی، آئین میں لکھا ہوا تھا. تو پھر کیا ہے، سپریم کورٹ کے معاملے میں یہ کیا کر سکتے ہیں؟ اب جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ شب خون کیا مار سکتے ہیں 28 تاریخ کو. جیسے سپریم کورٹ کے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کچھ تبدیلیاں ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل ایک جو کمیٹی ہے 3 ججز کی، یہ ختم کی جا سکتی ہے اور ساری پاورز چیف جسٹس کو دی جا سکتی ہیں تاکہ اگلی ساری پروسیڈنگز قاضی صاحب خود کنٹرول کریں. نمبر 2، جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ریکمنڈیشن کرے گا سینئر موسٹ کی بجائے 5 ججز کی. یہ قانون سازی ہو سکتی ہے کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان صدر مملکت کو بھیجے گا سینئر موسٹ نہیں بلکہ 5 سینئر ججز. میں آپ کو کل بھی بتا چکا ہوں، جو خبر آج مین سٹریم میڈیا اٹھا رہا ہے کہ جسٹس امین الدین خان اور جمال خان مندوخیل کا نام آ سکتا ہے کیونکہ آئینی ترمیم کے نمبر پورے نہیں ہیں. اور آئینی ترمیم پتھر پہ لکیر کی طرح ہے کہ ایک جج 65 سے زیادہ نہیں رہ سکتا. تو قاضی کی ایکسٹینشن مشکل ہوتی جا رہی ہے. تو پھر دوسرا کیا ہے، امین الدین خان یا جمال خان مندوخیل کو چیف جسٹس لگا دیا جائے اور باقی سب کو کھڈے لائن لگا دیا جائے، سپر سیڈ کروا دیا جائے. اب یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے اور میں پہلے بھی بتا چکا ہوں آئین و قانون کا ماہر نہیں ہوں، لیکن یہ مشترکہ اجلاس میں کچھ بڑا شب خون مارنے جا رہے ہیں، ورنہ اس کی ضرورت نہیں تھی. پھر ایک تفصیلی فیصلہ آنا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، وہ ابھی تک نہیں آیا، لیکن اس ٹائم باقاعدہ لڑائی
जस्टिस मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर के साथ तो खुलकर हुकूमत कर रही है और इस्टेब्लिशमेंट की शायद याहिया अफरीदी के साथ भी लड़ाई हो रही है कि इन तीनों को चीफ जस्टिस नहीं बनने देना। अब इसमें असद अली तूर ने एक रिपोर्ट किया है, ये उसकी खबर है कि मंसूर अली शाह से राब्ते किए गए और कहा गया कि जो भी मामलात हैं आगे के आप छेड़ेंगे नहीं। उनसे गारंटी मांगी जा रही है कि अगर आपको बना दिया जाए, ना रोका जाए आपको, तो आप इलेक्शन के मामलात नहीं खोलेंगे, आप हुकूमत को चलने देंगे, ये सेटअप हमने बनाया है, चलने देंगे। एक तो ये खबर, और एक असद अली तूर ने बड़ी अजीब सी खबर दी है कि हुकूमत ने उनसे राब्ता करके कहा कि हम एक्सटेंशन की बजाय सबकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ा देते हैं। तो मंसूर अली शाह ने मुबैना तौर पर जवाब दिया कि अब जो चीफ जस्टिस बनने वाले हैं आगे 2032 तक, जो भी आप तरमीम करने लगे हैं, इनका इतलाक उन पर नहीं हो सकता, वरना यह तासुर जाएगा कि आपने उन्हें रिश्वत दी है। देखिए, एक हुकूमत अगर मौजूदा जितने भी जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके ओहदे की मुद्दत बढ़ा देगी तो ये लगेगा कि आपने रिश्वत दी है। तो मंसूर अली शाह ने बकौल असद तूर हुकूमत को ये कहा कि अगर आप आईनी तरमीम करते हैं तो 2032 के बाद जो जजेस लगेंगे, इस तरमीम का इतलाक उन पर होगा, हम सब पर नहीं। अब हुकूमत मुंह बना के वापस आ गई। अब क्योंकि ये जवाब मिल गया मंसूर अली शाह की तरफ से, तो अब 28 तारीख को इन्होंने असम्बली का इजलास बुला लिया है। अब आप समझ गए होंगे कि क्यों ये इन्होंने इजलास बुला लिया है। इसमें ये बहुत सारी तब्दीलियां करेंगे और प्रैक्टिस प्रोसीजर एक्ट की तब्दीली करेंगे और इसी तरीके से दीगर मामलात करेंगे। तो हुकूमत की चालाकियों के बदला जो है, अब इसका जवाब जो है वो अदलिया नहीं देना है, और ये रिएक्शन किस तरीके से आता है ये बहरहाल देखा जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिए।